अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ख़ाबरोज़ की ताबीर में आज मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में कि अक्सर हम कोई ख्वाब देखते हैं या कुछ लोग हैं जो ख्वाब देखते हैं और उनको उठने के बाद फ़िज़िकली उसका जो ज़ख़म है तो उसका जो दर्द है वो बाकी रहता है, या वो जब उठते हैं सो के तो वो देखते हैं कि वो ज़ख़म हरा है जो ख्वाब में देखा था कि भाई यहाँ पे मुझे ज़ख़म हुआ है, यहाँ पे मुझे छुरी लगी है, या यहाँ पे मुझे ख्वाब में मैं गिर गया और मेरे घुटने में चोट लग गई, या इस तरीके से कि कोई भी किस्म का ख्वाब देखते हैं हम कि मैं ख्वाब में जैसे कि मेरे बाल कट गए और फिज़िकली जब आप उठे तो फिर वो बाल आपको कटे हुए आपको मिल रहे हैं और आपको लेंथ कम लग रही है बालों की, या इससे रिलेटेड ऐसी ही कि आपके जिस्म में ख्वाब में भाई दर्द है और फिर आप उसको फ़िज़िकली फ़ील कर रहे हो ख्वाब में, और उसके बाद उठने के बाद भी वो ज़ख़म या दर्द मौजूद है। तो इसके मुतालिक आज की वीडियो होने वाली है, तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें और शेयर ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो इसके बारे में जो है वो साइंसी तौर पे ये कहा गया है कि जो लोग इस तरीके के ख्वाब देखते हैं और जिनके साथ ऐसा मामला, ऐसा अमल पेश आता है कि वो जो ख्वाब देख रहे हैं, आँख नोच रही है उनके ख्वाब में, तो फ़िज़िकली उनको आँख नोचते हुए फ़ील हो रही है। तो उसके लिए कहा गया है कि वो स्पेशल लोग होते हैं, वो अल्लाह ताला की तरफ से स्पेशली आते हैं दुनिया में, उनके साथ ये वाले मामलात होते हैं, हर किसी के साथ नहीं होते। जैसे आप और मैं, हम नॉर्मल इंसान हैं, हमारे साथ इस तरीके का कोई मामला पेश नहीं आता, तो वो स्पेशल लोग होते हैं और वो उसके मुतालिक, साइंस के मुतालिक, के वो लोग ज़्यादा ज़िंदा रहते भी नहीं हैं जिनके साथ ये वाले मामले पेश आते हैं, क्योंकि वो इतने नॉर्मल नहीं होते कि वो ज़िंदगी नॉर्मल तरीके से गुज़ार सकें। तो वो लोग स्पेशल होते हैं। तो और उनके साथ ज़्यादा वो दुनिया में टाइम सर्वाइव भी नहीं कर पाते। ऐसे बच्चे या ऐसे लोग जो होते हैं वो नींद में क्लोसिफ़ाई हो जाते हैं, ज़िद पे चढ़ जाते हैं, वो नींद में चीखते हैं, चिल्लाते हैं। उनके माँ-बाप देखते हैं उनको कि उनके कीलों के निशान हो जाते हैं, उनके हाथों पे जैसे हम कील ठोकते हैं तो उसका निशान हो जाते हैं। तो वो नींद में बच्चे जो होते हैं उनको इस तरीके के साथ मामला उनके साथ पेश आता है। वो नींद में चीखते हैं, चिल्लाते हैं, उनके साथ फ़िज़िकली वो सब हो रहा होता है। उनके यहाँ तक के हाथों में से अगर वो कील ठुक रही है तो उनको वो फ़िज़िकली फ़ील होता है, वो नींद में चीखते चिल्लाते हैं और खून तक यहाँ तक कि उनके हाथों में से निकल रहा होता है, वो उस अमल का जो वो ख्वाब में देख रहे होते हैं। और फिर ऐसे लोगों को, ऐसे बच्चों को नींद से जगाते हैं उनके पेरेंट्स, चीखते हैं जब वो लोग तो उनको जगाया जाता है, उनको होश में लाया जाता है, क्योंकि उनका वो नींद से टूटना भी बज़ाहिर आसान नहीं होता हमारी नींद की तरह। उनको उठाया जाता है, उनको जगाया जाता है। स्पिरिचुअल लोग से होते हैं, जैसे कि हम कहते हैं कि हमारे यहाँ मौलवी साहब होते हैं या इस तरीके की चीज़ें हैं। तो अगर किसी और लैंग्वेज से या और किसी रिलीजन से आप ताल्लुक़ रखते हैं तो उसके मुतालिक फिर उन लोगों को बुलाया जाता है और उनको जगाया जाता है, उनको होश में लाया जाता है ताकि ये होश में आए और उनका वो ख्वाब टूटे और उनके साथ जो फ़िज़िकली हो रहा है वो रोका जाए। इसके अलावा हिंदू, मुसलमान और यहाँ तक कि ईसाई ज़ात में भी ऐसे कई सारे लोग होते हैं जिनके साथ ये मामला होता है कि जब वो फिर ख्वाब से उठते हैं तो फिर वो चोट अगर ख्वाब में लगी है तो जब वो उठे हैं तो फिर वो देख रहे हैं कि वो ज़ख़म हरा हो, ताज़ा हो जाता है वो ज़ख़म। अच्छा, एक तो बात हो गई ये स्पेशल लोग होते हैं, उनके साथ ये मामला पेश आता है जो नींद में होते हैं। एक जो मामला पेश आता है वो एक ये है कि आप सो रहे थे और आपको अचानक से कुछ हुआ, भई आपकी टाँग में चोट लगी और जब आप उठे तो आपको वो चोट एज़ इट इज़ फ़ील हो रही है, और बल्कि अगर वो अंदरूनी चोट है तो वो फ़ील हो रही है, अगर वो बाहर से लगी होगी ख्वाब में तो वो बाहर से फ़ील हो रही होगी आपको कि यार ये चोट मुझे ख्वाब में लगी थी। तो एक मामला जो होता है वो ऐसा होता है कि हम सो रहे होते हैं, हम नींद में उठ के चल दिए होते हैं। अक्सर लोग आप देखते होंगे कि जिनको नींद में चलने की आदत होती है, अक्सर लोग तो दरवाज़े की कुंडियाँ खोल के घर पे बाहर भी चले जाते हैं, गली में चले जाते हैं। और कुछ लोग जो होते हैं इसी तरह से ख्वाब में सोते हुए जो देखते हैं और फिर वो फ़िज़िकली उनको उठने के बाद दिखता है कि ये मुझे दिख रहा है, ये मैंने ख्वाब में देखा, मेरा हाथ कटा हुआ है। तो वो नींद में उठ के या तो अपने घर में मौजूद होते हैं तो उठ के जाते हैं, या तो किचन में जाते हैं, या कहीं जाके वो नाइफ़ लेके अपना हाथ काट देते हैं। तो जिसकी वजह से हाथ काटा और फिर आके वो दोबारा लेट जाते हैं। तो जब वो उठते हैं
تو ان کو لگتا ہے کہ ہمیں خواب میں یہ ہوا تھا اور میرا ہاتھ خواب میں کٹا تھا اور اب یہ میرا ریئل میں کٹا ہوا ہے، تو مطلب میرے ساتھ وہ سیم معاملہ پیش آ گیا۔ تو وہ سیم معاملہ نہیں ہوتا، وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ وہ اس چیز سے ہی ڈفرینٹ ہوتا ہے کہ وہ آپ خود کرتے ہیں اپنے ساتھ فزیکلی اٹیک اپنی سیلف پہ، وہ آپ کے ساتھ خواب میں نہیں ہوتا، وہ آپ خود کرتے ہیں۔ تو ایک یہ ہوتا ہے معاملہ۔ دیز آر ویری سیریس کیسز اباؤٹ سلیپنگ واک، اور یہ بہت ہی سیریس کیسز ہیں۔ تو ایک یہ کیسز ہوتے ہیں لوگوں کے ساتھ، یہ والے معاملے بھی پیش آتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ خواب میں ہی کچھ اتنے ایجنگ ہو جاتے ہیں، ان کی عمر جو ہے وہ اتنی بڑھ جاتی ہے کہ ان کے مطلب وہ اپنی خواب میں ہی اتنی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں کہ ان کے یہاں تک کہ بال سفید ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ ان کے چہرے پہ جھریاں آ جاتی ہیں کہ مطلب بتایا جائے کہ وہ بھی اسپیشل لوگ ہوتے ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اسپیشل طاقت دی ہوتی ہے، ایک قوت دی ہوتی ہے۔ بے شک اللہ جس کو چاہتا ہے جو دیتا ہے، وہ عزت ہے، دولت ہے، یا کوئی علم ہے یا حلم ہے، جو بھی ہے تو وہ اللہ کی مرضی سے ہی آتا ہے۔ تو ان کے ساتھ اتنا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر اتنا وہ ان کو اس چیز کی طاقت دی ہوتی ہے، ان کو اس چیز کی قوت دی ہوتی ہے کہ وہ خوابوں کو دیکھتے ہیں اور یہاں تک کہ لمبی لمبی زندگی خوابوں میں گزار دیتے ہیں، وہ خوابوں کو دیکھتے ہوئے کہ ان کے فیس پہ رنکلز آ جاتے ہیں اور بال سفید ہو جاتے ہیں ان کے یہاں۔ وہ لوگ خواب میں اتنا گرو کر جاتے ہیں، وہ لوگ اس قدر کے لیول تک گرو کرتے ہیں خواب میں۔ اور کچھ لوگوں کے ساتھ جو ہوتا ہے خواب میں زخم جو ہوتے ہیں وہ ریئل میں آ جاتے ہیں ان کے جب وہ اٹھتے ہیں۔ تو اس سوال کا جو جواب ہے کہ کیوں ہوتا ہے یا کس لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، تو اس چیز کا جو معاملہ ہے وہ پورا میٹا فزکس ہے۔ آج کل کے دور میں ہو جاتی ہے میٹا فزکس کی بات، اور آج کل سے جو پچھلے دور میں جو تھا تقریباً 15-20 سال پہلے، تو اس بارے میں کوئی بات نہیں کرتا تھا کہ میٹا فزکس بھی کوئی چیز ہے۔ تو واقعتاً طور پہ کہ کچھ لوگ خواب میں جو دیکھتے ہیں تو وہ ان کے ریئل میں جب وہ اٹھتے ہیں تو وہ خراشیں، وہ زخم ان لوگوں کے جسم پہ موجود ہوتے ہیں، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے۔ ان چوٹوں کا علاج کرنا پڑتا ہے، باقاعدہ ان کی پٹی کروانی پڑتی ہے، تو وہ باقاعدہ زخم ہوتے ہیں۔ اور یہ لوگ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے خواب بہت ہی امپورٹنٹ خواب ہوتے ہیں، اس سینس میں کہ ان کو کوئی نیچرل گفٹ ملا ہے اللہ کی طرف سے۔ یہ بہت ہی مخصوص لوگ ہوتے ہیں، اور ایسے لوگوں کو کیا چاہیے کہ ایسے لوگ اگر کوئی خواب دیکھتے ہیں تو ان کو چاہیے کہ اپنا جو بھی خواب ان کو اٹھنے کے بعد یاد رہ جائے، ان کو چاہیے کہ وہ ڈائری بنا لیں، اس میں لکھ لیں اپنے وہ والے خواب۔ اور ایسے لوگوں کو تو اپنے خواب یاد رہتے ہیں باقاعدہ، ان لوگ کو پتہ ہوتا ہے، اور یہ لوگ ایپیسوڈ وائز دیکھتے ہیں خواب۔ اور ایسے لوگوں کو چاہیے کہ لکھیں اپنے خواب، اور ان کو سب پتہ ہوتا ہے کہ میرے کو کون سے چاند کے مہینے میں یا کون سے گرہن کے مہینے میں مجھے کب کب ایسا خواب آتا ہے کہ میرے کو جو چوٹ لگتی ہے وہ میرے جسم پہ نمایاں ہوتی ہے۔ تو ایسے لوگ بہت ہی اسپیشل ہوتے ہیں، اللہ کی طرف سے ان کو یہ گفٹ ملا ہوتا ہے کہ جو وہ خواب دیکھتے ہیں اور وہ ریئل ہوتا ہے۔ جب وہ اپنے خواب لکھنا شروع کریں گے تو ان کو آہستہ آہستہ ریئلائز ہو جائے گا اور پتہ چل جائے گا کہ کچھ معاملات جو ہیں میرے، کب میرے ساتھ یہ پیش آتے ہیں، یا کب میرے خواب سچے آتے ہیں، کب مجھے ایسے خواب آتے ہیں کہ جس میں میرے جسم پہ زخم واقع ہو جاتے ہیں جو میں خواب میں دیکھتا ہوں یا دیکھتی ہوں۔ تو ان کو خواب لکھنے چاہیے، وہ اسپیشل لوگ ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو وقت نہیں دیتے، ہم اپنے اوپر اپنا 1 گھنٹہ بھی ضائع نہیں کرتے۔ ہمیں اگر کسی اور کا کوئی کام ہو جس کے ہمیں پیسے مل رہے ہوں تو ہم وہ کرنے میں مصروف ہو جائیں گے، ہم یہ تک نہیں سوچتے کہ آج ہم نے پورے دن میں نمازیں کتنی پڑھی۔ ہم اپنے آپ کو ذرا سا وقت نہیں دیتے، تو اپنے آپ کو وقت دینا شروع کریں، 1 گھنٹہ اپنے لیے نکالیں، تاکہ یہ جو آپ کے اوپر برڈن ہوتا ہے، سب سے بڑی بات خوابوں کی اور اس طریقے کی، ایسے لوگوں کو تو زیادہ خیال رکھنا چاہیے اپنا، اپنے اوپر وقت صرف کریں۔ اپنے لیے انسان کو 1 گھنٹہ بھی نہیں ہے آج کل کے دور میں کہ اپنے آپ کو وقت دے، سوچے پورا دن بیٹھ کے کہ آج میں نے کیا کیا، کیا میں نے پایا، کیا میں نے کھویا، کتنا میں اللہ کے قریب ہوا، کیا کیا میں نے۔ تو ٹائم دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، دعاؤں میں ضرور یاد کریں۔ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔